बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुमारी अली, आप देख रहे हैं मेरा चैनल। बीवी ने नाजायज़ ताल्लुकात से रोकने पर अपने शोहर को गोली मार के कत्ल कर दिया। पिस्टल अपनी बेटी के हाथ में दे दी और कहा कि दुनिया को कहना, पुलिस को गुमराह करना और बताना कि मेरा बाप मेरे साथ नाजायज़ ताल्लुकात बनाने की कोशिश करता था, मुझे छेड़ता था, मुझे गलत अंदाज में टच करता था, इसीलिए मैंने जो है उसको कत्ल कर दिया। दूसरी खबर जिसमें यकीन करें मेरी जान जो है वो निकल जाती है। तीसरी बेटी पैदा हुई और ख़ानदान के, फैमिली के, ससुराल वालों के प्रेशर से कि वो बेटा चाहते थे और तीसरी बेटी हो गई। एक खातून ने जो है वो वॉशरूम, हस्पताल का वॉशरूम था, उससे जो है छलांग लगाकर ख़ुदकुशी की है। इस वक्त हालत बहुत ज़्यादा सीरियस है। डॉक्टर्स कहते हैं कि उसको बचाना नामुमकिन है। लाहौर के जी लोग इस वक्त अंधे होने लगे हैं। ख़तरनाक नेटवर्क लाहौर के लोगों को अंधा बना रहा है, वो बेनकाब हो गया है। आज की वीडियो में हम इन 3 खबरों का खुलासा करेंगे, 3 इंतहाई खौफनाक खबरें। डेफिनेटली आपको इल्म होना बहुत ज़रूरी है। रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उसको कर लीजिएगा ताकि इससे हमारी हौसला अफजाई होती रहे। अपनी जी नफसानी ख्वाहिशात और सिर्फ चंद पैसों के खातिर एक ऐसा घिनौना कारोबार कर रहे हैं, बल्कि इंसानी खून बहाना इन लोगों के लिए इतना आसान हो गया है कि ये 500 रुपये के लिए भी अब आगे दौर आएगा कि किसी को भी कत्ल कर देंगे और कोई पूछने वाला नहीं होगा। चंद रुपयों की खातिर जी लोगों की आंखें छीन लेने वाले दरिंदे लालची लोग, ये एक गैंग है, इसका पता चला है, लेकिन अभी तक पुलिस उसे पकड़ने में मुकम्मल तौर पर नाकाम है। ये गैंग लाहौर से ऑपरेट हो रहा है और लाहौर पंजाब में जो है ये अब इस वक्त फैल चुका है। लाहौर इनका गढ़ है, पूरा पंजाब जो है इनकी जो है अब लपेट में आ चुका है। पंजाब भर के लोगों को ये अंधा करने में लगे हुए हैं। इस पर बात करने से पहले जी सबसे पहले बात कर लेते हैं कि बेटी के हाथों जो है एक खौफनाक कत्ल हुआ और इसकी असल कहानी क्या है। आप सबको पता है कि जी पहली खबर जो कल मैंने रिपोर्ट की थी, वहाँ पे पूछा, पुलिस को गुमराह करने की कोशिश की, पुलिस को इन्होंने झूठी कहानी सुनाई और ये खबर रिपोर्ट हुई थी कि 13 साल बेटी ने बाप को जी फायरिंग करके कत्ल कर दिया था। उसकी वजह बच्ची ने बताई थी कि मेरा बाप मेरे साथ जिस्मानी ताल्लुकात जो है वो बना चुका था, मेरा रेप करता था, मेरे साथ ज्यादती करता था, मेरे से गंदे काम करता था, तो मैंने तैश में आके जो है अपने बाप को कत्ल कर दिया। पुलिस को ये बयान ज़रा मशकूक से लगे थे। पुलिस ने उस लड़की को पिस्टल भी पकड़ाई थी और कहा था कि तुम इसको चलाओ, लड़की चला नहीं पाई थी वही पिस्टल। उसके बाद जी पुलिस ने जो है वो 4 अफराद को हिरासत में लिया था, जिसमें उस शख्स की बीवी थी, बेटी थी, बेटा था, इन सबको हिरासत में ले लिया था। पुलिस ने 2-4 चपेड़े मारी तो उन्होंने असलियत बताई। अब कहानी जी खुल गई है। कहानी क्या है कि जी कत्ल करने वाली बेटी नहीं थी बल्कि माँ थी। उस शख्स की बीवी जो थी उसका अफेयर चल रहा था, 5 बच्चों की माँ है, किसी से नाजायज़ ताल्लुकात थे उसके, इसका शुबा था। शौहर ने और बीवी में अक्सर लड़ाई रहती थी। लड़ाई के बाद माँ ने बेटी को कुर्बानी का बकरा बनाया। माँ ने अपने शौहर को, यानी कि उसकी बीवी ने उसको कत्ल किया और अपनी बेटी को उसने पिस्टल पकड़ा दी और कहा कि जी ये तुमने बोलना है, तुम तो छोटी हो, तुम तो माइनर हो, तुम्हें तो छोड़ दिया जाएगा। इतना इन लोगों को होश है। लड़की तो पिस्टल चला ही नहीं पाई। पुलिस ने इनके अहले खाना से तफ्तीश शुरू की तो मकतूल के अहले खाना ने जो है वो फिर सच उगल दिया। पुलिस के मुताबिक ये किसी प्रोफेशनल का काम था। एक ही गोली चलाई गई और वो भी बड़ी नज़दीक से चलाई गई और इस तरह से वो शख्स जो है वो कत्ल हो जाता है, मार देते हैं। दूसरी तरफ जी लाहौर का जनरल हॉस्पिटल है, वहाँ पर तकरीबन अजीबोगरीब किस्म के वाक़यात पेश आ रहे हैं। बेटे की ख्वाहिशमंद जो खातून थी, तीसरी बेटी की पैदाइश पर इंतहाई दिल बर्दाश्ता हुई और उसने हस्पताल की एमरजेंसी के जो वॉशरूम थे वहाँ से छलांग लगा दी। देखिए बड़े ये प्रेशराइज़ करते हैं ये सोसाइटी जो है। मुझे अच्छी तरह याद है कि बड़ी मोहब्बत और प्यार से पूछते हैं, हाय तुम्हारी बेटी हो गई, फिर अल्लाह एक और बेटा देते। मैं बड़े पढ़े लिखे लोगों को भी ये बातें करते सुना है कि अच्छा एक बेटी तो हो गई, एक बेटा भी हो जाए। तो मैं वहीं पे मौजूद थी एक दिन, मेरी फैमिली में इस तरह से बात हो रही थी। मैंने कहा जी क्यों, बेटी भी तो अल्लाह ताला की रहमत है। हाँ वो तो ठीक है, लेकिन एक बेटा हो जाएगा। आजकल भाई देखा जाए, माज़रत के साथ किसी को बुरी लगे मेरी बात, वो जो है वो दिल पे ना ले, बेटियां ही वालिदैन के साथ जो है वो खड़ी रहती हैं। बेचारियों की शादी हो जाती है फिर भी जो है आके वालिदैन की चीज़ों को देख रही होती हैं, प्यार मोहब्बत एहसासात, वो बेटियां ही हैं। बड़े कम बेटे हैं जो वालिदैन को ना सिर्फ अपने साथ लेके चल रहे होते हैं, मामला जो हैं वो अच्छे से चल रहे होते हैं। अक्सर जो है वो हम जाते हैं जहाँ पर ओल्ड होम्स में, वहाँ पे वालिदैन को छोड़ कर आए होते हैं अपने बच्चे, और बेटे ही होते हैं अपनी बहुओं के साथ, यानी कि बीवियों के साथ जो है छोड़ के चले गए होते हैं। तो आजकल के दौर में देखिए गलत तो कोई भी हो सकता है, बेटा बेटी जो, लेकिन
آپ کو اس وقت یہ سوچنا چاہیے کہ بیٹا بیٹی جو ہے وہ برابر ہی ہیں, ٹھیک ہے, اور کس طرح سے جو ہے وہ اب معاملات, بیٹیاں بھی کام کرتی ہیں, بیٹے بھی کام کرتے ہیں, تو اس طرح سے اگر کسی کی بیٹیاں ہو رہی ہیں تو اللہ کی رضا ہے نا, آپ اس میں کچھ نہیں کر سکتے. آپ اللہ سے دعا مانگ سکتے ہیں اگر آپ کو کچھ چاہیے. آپ یہ تو نہیں کر سکتے کہ اگر کسی کی بیٹی ہو رہی ہے تو آپ اس کو اتنا پریشرائز کریں. اس عورت کو اتنا مجبور کیا, اتنا پریشر تھا کہ وہ بیچاری بچہ پیدا کر کے نکلی ہے, بیٹی تھی, اس کے بعد اس نے اوپر سے چھلانگ مار دی. سیریس ہے جی, ڈاکٹرز کہتے ہیں اسے ہم بچا نہیں پائیں گے. جنرل ہاسپٹل ہے, اس کی انتظامیہ کے مطابق قصور سے تعلق رکھنے والی یہ پریگننٹ عورت جو ہے, اس کی طبیعت خراب ہونے پر اس کو ہاسپٹل لایا گیا. انتظامیہ نے بتایا جی خاتون جو ہے اس کو پریشر تھا اس کی فیملی کی جانب سے, وہ بار بار کہہ رہی تھی کہ جی میں چاہتی ہوں کہ میرا بیٹا ہو جائے, لیکن جیسے ہی تیسری بیٹی کی پیدائش ہوئی وہ افسردہ ہو گئی. اس نے جنرل ہاسپٹل کی سرجیکل ایمرجنسی سے چھلانگ لگا دی ہے. خاتون نے لیبر روم کے واش روم کی کھڑکی سے نیچے چھلانگ لگائی ہے, جس کے باعث وہ بری طرح سے جو ہے زخمی ہے, اور اب خاتون جو ہے انتہائی کرٹیکل حالت میں جو ہے نیورو ایمرجنسی میں داخل ہے. ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ جی وہ شاید بچ نہیں پائے گی. آپ دیکھیں کہ کس طرح سے ایک پریشر نے اس کی جان لے لی. ماں کے لیے تو بیٹا بیٹی دونوں برابر ہوتے ہیں, لیکن اتنا پریشر دیا سوسائٹی نے, اس کی فیملی والوں نے, کہ وہ بیچاری بچہ پیدا کرنے کے بعد اوپر سے اس نے چھلانگ لگا دی ہے. اس وقت جی شوگر کے پیشنٹس کے لیے انتہائی خوفناک خبریں گردش کر رہی ہیں, اور آپ سب کو اس لیے اس کے بارے میں خبر ہونا ضروری ہے, کیونکہ ہر گھر میں ایک دو شوگر کے پیشنٹ موجود ہوتے ہی ہیں. یہ نارمل ہی ہے, فیملی میں کوئی نہ کوئی جو ہے ڈائبیٹک پیشنٹ موجود ہوتا ہے. شوگر کے مریضوں کی جی بینائی جو ہے بچانے کے لیے ایک انجیکشن لگایا جاتا ہے. اب غور سے سننا ہے, اور یہ جعلی انجیکشن ہے جس سے درجنوں مریضوں کی بینائی جو ہے وہ متاثر ہو چکی ہے. لاہور اور قصور کے بعد ملتان اور صادق آباد میں بھی انجیکشن لگانے سے بینائی جانے کے کیسز اس وقت جو ہے رپورٹ ہو رہے ہیں. لاہور, قصور اور جھنگ کے اضلاع میں جو ذیابیطیز کے مریضوں کو آنکھ کے پردے کے علاج کے لیے ایویسٹن انجیکشن ہے وہ لگائے گئے. تاہم یہ انجیکشن شدید انفیکشن کا باعث بنے, جس کے نتیجے میں پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما چودھری منظور کے بھائی اور ان کے دوست سمیت تقریباً 12 مریضوں کی جو ہے بینائی اس وقت جا چکی ہے. قصور میں بھی بہت سارے لوگ ہیں, 4 افراد کی بینائی جو ہے اس سے متاثر ہوئی ہے. یہ ناقابل تلافی نقصان ہے کہ آپ جعلی ادویات آپ لوگوں نے ان کر دی ہیں مارکیٹ میں, جس سے لوگوں کی جو ہے وہ جانیں بھی جا رہی ہیں, ان کی بینائی بھی جا رہی ہے. شریف ہسپتال میں انجیکشن لگانے والے ڈاکٹر نے بتایا کہ جی ویسٹن کو صرف ذیابیطیز کے سبب خراب بینائی بحال کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے, اور عام طور پہ ایک مریض کو 3 سے 4 انجیکشنز لگائے جاتے ہیں. لیکن اس کیس میں کئی افراد نے اپنی بینائی کھو دی ہے. متاثرہ مریضوں میں سے 3 کی سرجری ہوئی اور ان کی آنکھیں اس وقت کچھ بہتر ہیں. اب میں آپ کو بتاتی چلوں کہ جی اس وقت اس کا جو ہے دیکھا جا رہا ہے. خدا کے لیے آپ لوگ بھی خیال رکھیں, معاملات کو دیکھیں. یہ جو ہے وہ پنجاب میں اس وقت آپریٹ ہو رہا ہے, لاہور سے آپریٹ ہو رہا ہے. لاہور میں گھر میں بنائے گئے انجیکشن ہسپتالوں کو سپلائی کرنے کا یہ انکشاف ہوا ہے. غیر معیاری انجیکشن استعمال کرنے سے شوگر کے 40 مریضوں کی تقریباً ابھی ڈاکٹر سے رپورٹ دی ہے بینائی متاثر ہوئی ہے. جعلی انجیکشن بیچنے والے نوید اور حافظ بلال نامی 2 ملزمان کے خلاف چیف ڈرگ کنٹرولر کی مدعیت میں یہ مقدمہ درج کیا گیا ہے, اور اس پر جو ہے ایک وہ کہتے ہیں جی بڑے ہم لوگ پیسے کما رہے ہیں, بڑے ظالم لوگ ہیں. یہ ایک انجیکشن پر 1 لاکھ روپے کماتے تھے. جو ہے انجیکشن کے پورے بیچ کو انہوں نے ختم کیا. دیکھیں کیا معاملات ہیں. اپنی فیملی کا خیال رکھیں. انتہائی ظالم لوگ ہیں, انتہائی ظالم لوگ ہیں. یقین کریں ہم بہت ظالم ہو چکے ہیں, ہمیں اپنے علاوہ کسی کی پرواہ نہیں ہے. خدا کے لیے آپ کا اگر اللہ پہ یقین ہے تو اس بات پہ یقین رکھیں کہ کسی کا برا کریں گے نا تو آپ کے ساتھ اچھا نہیں ہوگا. مکافات عمل پہ یقین رکھیں. خدا کے لیے گند مچانا چھوڑ دیں, لوگوں کی زندگی کو تباہ کرنا چھوڑ دیں. آپ کی زندگی میں آرام سے آسانی اللہ تعالیٰ خود پیدا کر دے گا.